बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जावेद बागेट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तफ्तीश। नाजरीन, गुज़श्ता प्रोग्राम 7 वंडर के हवाले से जो मैंने किया उसमें मेरे मेहमान राजा लियाकत साहब थे। उन्होंने भी बड़ी तफसील से गुफ्तगू की 7 वंडर की सोसाइटी के हवाले से। 7 वंडर सिटी ने जो जेल साजी की है, जो आवाम को जो धोखा दे के पैसे बटोर रहे हैं, उस हवाले से बड़ी तफसीलन गुज़श्ता रोज़ भी गुफ्तगू हुई। लेकिन उसके बाद हमने ये ज़िक्र किया था कि इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि 7 वंडर के हवाले से जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास आए हम आप तक ज़रूर पहुँचाएँ, ताकि आवाम से मुतल्लिक़ ये चीज़ें हैं, जब आवाम से मुतल्लिक़ जो चीज़ें होती हैं वो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम आवाम तक पहुँचाएँ, और जो मुतल्लिक़ इदारे हैं वो क्या कार्रवाई कर रहे हैं उस पर भी हम आपको आगाह करें और आगाह रखें, ताकि आवाम की जमा पूंजी जो है वो महफूज रह सके। और ये जो इदारे होते हैं ये आवाम की जमा पूंजी को महफूज बनाने के ज़िम्मेदार होते हैं। जहाँ के भी कोई जेल साजी या इस तरह के मामलात होते हैं तो वहाँ पे वो कार्रवाई ज़रूर करते हैं। लेकिन ये अलग बात है कि कार्रवाई उस वक्त करते हैं जब आवाम लुट जाती है या आवाम अपना पैसा खो बैठती है, या आवाम की जमा पूंजी काफ़ी हद तक जो है वो ऐसे जो जेल साज कंपनियाँ या जेल साजी के ज़रिए जो बनाई गई सोसाइटीज़ हैं वो आवाम को लूट चुकी होती हैं। फिर भी इदारे अपनी कार्रवाई करते हैं। ऐसी एक कहानी है जो जहाँ से हमने कल इख्तिताम किया था मुकदमा के अंदराज के हवाले से, जो राजा लियाकत साहब ने भी बताया और मैंने भी उस पर ज़िक्र किया कि ज़िला अटक फतेह जंग के इलाके में मौज़ा ठट्टी गुजरा में इन्होंने 7 वंडर ने जब अपने इस सोसाइटी का आगाज़ किया तो वहाँ पे मुकदमा दर्ज हुआ, जिस पे कल तफसीलन गुफ्तगू हुई। उससे आगे चलते हुए मैं आज आपको ये बात बताना चाह रहा हूँ कि वहाँ से तो उन्होंने बंद कर दिया ये सिस्टम। उसके बाद उन्होंने एक एग्रीमेंट किया ग्रीन सिटी सोसाइटी है उसके साथ, और वो एग्रीमेंट करने के बाद जो ग्रीन सिटी सोसाइटी है वो उसके ज़िम्मेदार बन गए। ग्रीन सिटी की जगह उन्होंने अपना 7 वंडर का बोर्ड लगा लिया, वो भी सिर्फ़ एक एग्रीमेंट पे। कुछ पैसे उन्होंने कहा जाता है कि करोड़ों रुपए की उनकी डील हुई ज़मीन के हवाले से, बाकी चीज़ों के हवाले से, लेकिन मेरे ज़राए ये कहते हैं कि वहाँ पे भी 7 वंडर के नाम अभी तक कोई ज़मीन ट्रांसफ़र नहीं हुई है, ना उन्होंने कोई ऐसी ट्रांसफ़र की है। लेकिन हवाई बातें हैं सारी के 7 वंडर सिटी के जो मालकान हैं, जिसमें मैंने कल जिक्र किया इरफान वैद साहब, उन्होंने कहा था कि हम ऐसा करेंगे कि जो 7 वंडर है उसकी जो हम डेवलपमेंट कर रहे हैं उसमें हम ग्रीन सिटी के जो मुतासरीन हैं उनको भी एडजस्ट करेंगे। लेकिन एक बड़ी अहम और पेशरफ्त इसमें हुई है, वो ये हुई है कि ये जब ये सिलसिला शुरू हुआ तो ज़िला अटक इंतज़ामिया को कहा गया था कि हमने स्टे लिया हुआ है। स्टे मैं नहीं समझता कि उस पर कुछ स्टे था, लेकिन इंतज़ामिया ने गुज़श्ता दिनों उस पर कार्रवाई की और उनके तमाम बोर्ड्स जो है वो उतार दिए गए ऑपरेशन के ज़रिए, और कुछ सामान उनका कब्ज़े में लिया और आइंदा से उनको तंबीह की कि और नोटिस भी जारी किया कि ये गैर कानूनी प्रोजेक्ट है, इसमें लोग एक तो इन्वेस्टमेंट भी ना करें और दूसरा जो मालकान है 7 वंडर सिटी के वो इन चीज़ों के जवाब दें और इसको कानूनी बनाए बगैर इस पे आगे ना बढ़ाएं। लेकिन क्योंकि इरफान वैद साहब बड़े बाअसर शख्सियत हैं और बड़ी अप्रोच रखते हैं, उन्होंने इस सिलसिले को जारी रखा और मज़ीद जारी रखे हुए हैं। अब देखना ये है कि इदारे इस पर क्या कार्रवाई करते हैं। लेकिन जो पेशरफ्त की मैंने बात की तो वो ये है कि ग्रीन सिटी के हवाले से एक बात सामने आई है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, जर्मनी में रहाइश पजीर हैं, सलीम बुखारी उनका नाम है, उनका वालिद का नाम SM अकबर बुखारी है, ओवरसीज़ पाकिस्तानी है। इन्होंने ग्रीन सिटी में 2 प्लाट ख़रीदे और कहा गया उनको कि आपको जो है ना पेमेंट पूरी होने के बाद आपको ये इसका ज़ाब्ता कब्ज़ा भी दे दिया जाएगा और आप वहाँ पे घर बना सकेंगे। दरख्वास्त में उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानी कमेटी के ज़रिए भेजी है, ऑनलाइन एप्लीकेशन उन्होंने दी है, जिस पे कार्रवाई का आगाज़ जो एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू हैं अटक उन्होंने कर दिया है। और उन्होंने एक जो है नोटिस बल्कि ख़त लिखा है असिस्टेंट कमिश्नर जो फतेह जंग है उनको कि इस हवाले से तफसीली जो है हमें आगाह किया जाए और बताया जाए, क्योंकि आइंदा आने वाली जो मीटिंग है उसमें इसका जवाब दिया जा सके। जो ग्रीन सिटी है उसको 7 वंडर सिटी ने ख़रीदा और ख़रीदने के बाद वहाँ पे अपनी कार्रवाई का आगाज़ किया। जिस तरह ये कहा जाता है और मैं ये दावे से कह सकता हूँ कि अभी तक वहाँ पे कोई ऐसा कानूनी तकाज़ा पूरा नहीं किया गया जिसके बाद सोसाइटी की बाकायदा तौर पे तशहीर की जा सके और सोसाइटी को बाकायदा तौर पे आगे चलाया जा सके। और ख़ास करके वहाँ पे जो NOC के मामलात हैं ज़िला अटक के हवाले से वो वहाँ पे कंप्लीट
نہیں کیے گئے، صرف ایک ایگریمنٹ پہ ہی ساری چیزیں چل رہی ہیں اور اسی پہ ہی سارے معاملات آگے بڑھائے جا سکتے ہیں۔ اگر اس میں یہ کہا جائے کہ یہ ہوائی معاملات ہے سارے، تو اس میں میرا نہیں خیال کہ کوئی دوسری رائے ہوگی۔ تو ناظرین، اس آن لائن درخواست کا جواب اب دینا ہے اسسٹنٹ کمشنر فتح جنگ نے۔ وہ اس پہ کیا جواب دیتے ہیں، کیونکہ گرین سٹی تو وہاں سے ختم ہو گئی، وہاں پہ اب 7 ونڈر سٹی کا بورڈ اویزا ہے۔ کس طرح سے اس اوورسیز پاکستانی کو انصاف مل سکے گا یا اس اوورسیز پاکستانی کو ایڈجسٹ کیا جا سکے گا؟ ناظرین، اس میں جو بڑی اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ اب اوورسیز پاکستانیوں نے آواز اٹھانا شروع کر دی ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی ہماری کامیابی ہے کہ ہم کسی بھی سوسائٹی کے حوالے سے جب پروگرام کرتے ہیں تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اس میں اوورسیز پاکستانی جو ہیں ہمارے، ان کو شامل کریں اور ان تک یہ تمام چیزیں کسی بھی پروجیکٹ کے حوالے سے حقائق پہ مبنی جو ہے پہنچائیں، اور ان کو آگاہ کریں کہ کون سا پروجیکٹ جعلی ہے اور کون سا پروجیکٹ جو ہے وہ اس وقت ٹھیک ہے، کس کے پاس NOC ہے نہیں ہے۔ جو ہمارے ملک میں یہ جو سلسلہ جعلی سوسائٹیز کا چلا ہوا ہے وہ کس حد تک بڑھ گیا ہے، تو یہ آگاہی مہم کے ہی ایک اثر ہے کہ انہوں نے ایک خط لکھا اور خط کے ذریعے انہوں نے اپنی سوسائٹی میں اپنے پلاٹ کا جو ہے وہ کہا کہ مجھے میرے پلاٹ دیے جائے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا گرین سٹی وہ پلاٹ واپس کرے گی یا 7 ونڈر سٹی ان کے پلاٹ واپس کرے گی؟ کیونکہ گرین سٹی کا وہاں سے بورڈ اتار کے 7 ونڈر سٹی کا بورڈ وہاں پہ اویزا کر دیا گیا ہے، اور 7 ونڈر سٹی جو ہے اس وقت تک ایک غیر قانونی پروجیکٹ ہے، اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ آگے جا کے اس کو کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، تو اس میں ایک بڑی اہم بات ہے۔ جو آغاز میں 7 ونڈر سٹی کے خلاف مقدمہ درج ہوا تھا تو اس میں سمجھتا ہوں کہ بڑی ایک اہم بات لکھی تھی کہ یہ مقدمہ کس کے تحت درج کیا گیا تھا۔ یہ مقدمہ پنجاب لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2021 کے تحت درج کیا گیا، اور شیڈول 8 پارٹ 1 سیریل 2 کے تحت یہ کہا گیا کہ یہ غیر قانونی اور قابل سزا جرم ہے، اور اس میں جو اس جرم کے حوالے سے جو سزا FIR میں تجویز کی گئی تھی وہ 7 سال قید، 5 لاکھ جرمانہ اور یومیہ 50,000 روپیہ جرمانہ ہو سکتا ہے۔ اگر یہ ایک ایک کر کے بھی ہو سکتا ہے، اور یہ تینوں جو سزائیں ہیں وہ ایک وقت میں بھی ہو سکتی ہیں، لیکن کیا یہ تینوں سزائیں ایک وقت میں کی جائیں تو وہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو انصاف مل سکے گا، ان کے پیسے کس طرح پورے ہو سکتے ہیں؟ بہت سارے ایسے معاملات ہم نے دیکھے ہیں ماضی میں کہ بہت ساری ایسی سوسائٹیز مافیا کے مالکان جو جیلوں میں گئے، نئے بھگتا، انہوں نے جیل جا کے کئی سال کئی مہینے جیل گزارنے کے بعد واپس آئے تو بڑی مشکل سے جو ان کے اکاؤنٹس، بعض سوسائٹیز کے اکاؤنٹ سیز کر دیے جاتے ہیں تو ان میں سے جو پیسے کچھ رہ جاتے ہیں تو وہ نیب کے ذریعے لوگوں تک بعض دفعہ پہنچائے گئے، جو اپلیکینٹ ہے جو وہاں پہ نیب میں اپروچ کرتے رہے ان کو واپس کیے گئے۔ تو ناظرین، یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں دیکھنی ہیں، اور اداروں نے اس پہ کام کرنا ہے۔ اگر ادارے اس پہ شروع دن سے ایک باضابطہ طریقے کے تحت اس کو چلائیں تو میرا نہیں خیال کہ اس میں اوورسیز پاکستانی ہو یا ہمارے پاکستانی عوام ہو وہ اس میں لٹیں یا ان کا سرمایہ ضائع ہو۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ کوئی بھی غیر قانونی جو دھندا ہے اس کو ابتدا میں اگر آپ دیکھ لیں گے، اس پہ ابتدا میں قابو پا لیں گے تو عوام بھی بچ سکے گی اور اوورسیز پاکستانی بھی بچ سکے گی۔ ناظرین، اس سے آگے بھی بہت کچھ ہے۔ انہوں نے جو ایگریمنٹ کیا اس کے بعد انہوں نے عوام میں کس طرح سے تشہیری مہم کا آغاز کیا، اور جو ان کے حوالے سے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو خط لکھے گئے، جو ان کے حوالے سے FIA کرائم سرکل کو خط لکھے گئے، وہ ایک لمبی کہانی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ وہ سلسلے وار جو ہے اس پہ مزید آگے چلیں گے اور مزید آگے آپ کو بتائیں گے کہ 7 ونڈر سٹی نے عوام کے ساتھ کس طرح سے دھوکہ کیا اور کس طرح سے ابھی بھی ہوائی پلاٹ وہ بیچنے میں مصروف ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے بلکہ سوشل میڈیا پہ ان کا بڑا واویلا ہے کہ وہ 10 جون کو پلاٹوں کی قرعہ اندازی کر رہے ہیں۔ وہ قرعہ اندازی کس طرح کر رہے ہیں، کن پلاٹوں کی کر رہے ہیں، وہ پلاٹ کہاں فال کرتے ہیں؟ کیا وہ پلاٹ ہوائی پلاٹ ہیں یا اوپر آسمانوں پہ ہیں یا زمین پہ ہیں؟ زمین پہ اگر ہوں گے تو یقیناً ان کا کوئی نام بھی ہوگا، ان کی کوئی پوزیشن بھی ہوگی، اور ان کے نام کے علاوہ تو زمین پہ پلاٹ نہیں دیے جا سکتے۔ جو کسی کی زمین ہے وہ اپنی زمین پہ تو وہ نہ قبضہ دیں گے اور نہ وہ پلاٹ ان کو وہاں پہ بنانے دیں گے۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اس میں آگے کیا پیش رفت ہوتی ہے۔ جو پچھلا گرین سٹی نے نئے میں انڈرٹیکنگ دی ہوئی ہے اس پہ بھی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں بات کریں گے۔ تو اب تک کے لیے اتنا، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں مزید تفصیل کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ بہت شکریہ۔